शिकंजा तैयार। नैब हुकाम को मिल गया छानबीन का इख्तियार। चेयरमैन नैब ने चीनी आटा स्कैंडल की तहकीकात की मंजूरी दे दी। नैब एलामिया के मुताबिक चीनी और आटा की कीमतों में इजाफे पर तहकीकात होंगी। मुबैना स्मगलिंग और सब्सिडी की भी तहकीकात होंगी। पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड में मेगा करप्शन की इंक्वायरी की भी मंजूरी। कोरोना ने तेल पर किया ऐसा वार, कोई मुफ्त लेने पर भी नहीं तैयार। अमरीकी खाम तेल की मार्केट क्रैश कर गई। वेस्ट टेक्सास क्रूड की तारीख में पहली मर्तबा मनफी ट्रेडिंग। निर्ख मनफी 253% गिरने के बाद मामूली बेहतरी, कीमत $1.66 फी बैरल हो गई। आलमी मार्केट में ब्रेंट क्रूड ऑयल $25.36 फी बैरल पर आ गया। उधर समुंदर में मौजूद हजारों ऑयल टैंकर्स के खरीदारों का सप्लाई लेने से इनकार। आलमी पार्टीज ने ज्यादा कीमत पर सप्लाई तलब की थी। में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में तारीखी कमी का इम्कान। आलमी मंडी में तेल की कीमतों में गिरावट पर वजारत पेट्रोलियम और ओगरा ने सर जोड़ लिए। ज़राए के मुताबिक कीमतों में तब्दीली का नया फार्मूला किसी भी वक्त सामने आ सकता है। फार्मूले की बुनियाद टैक्स, लेवी और सप्लाई कीमत होगी। वफाकी काबीना ने पावर सेक्टर इंक्वायरी रिपोर्ट पब्लिक करने की मंजूरी दे दी। वजीर आजम की जेर सदारत इजलास में कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए इस्लामाबाद में सेल्स टैक्स खात्मे की मंजूरी। कॉम्पिटिशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की रीस्ट्रक्चरिंग की भी मंजूरी। कोरोना वायरस के खिलाफ इकदाम पर भी काबीना को ब्रीफिंग दी गई। ईदी फाउंडेशन के सरबराह फैसल ईदी का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। ज़राए के मुताबिक ईदी फाउंडेशन के कुछ अमले और फैसल ईदी के अहले खाना के कोरोना टेस्ट कराए जाएंगे। उधर वजीर आजम इमरान खान के फोकल पर्सन डॉक्टर फैसल सुल्तान कहते हैं, वजीर आजम को टेस्ट की राय दूंगा। इस तारीख को या पहली तारीख को हम महदूद ट्रेनें आइसोलेशन के साथ फासले पे मुसाफिरों के साथ चला देंगे। मेरे पास 2 मोकल हैं, नैब वालों को बताना चाहता हूँ। शहबाज शरीफ कोरोना की वजह से नहीं आया, कोरोना की फ्लाइट पे आया। वो यहाँ एक नेशनल गवर्नमेंट का ख्वाब लेके आया था। नैब को बताना चाहता हूँ, मेरे पास 2 मौक्किल हैं। शेख रशीद का बड़ा दावा। कहते हैं शहबाज शरीफ कौमी हुकूमत का ख्वाब लेकर आए थे, उनको पता नहीं था इतने संजीदा केस हैं। वजीर आजम को मशवरा दिया, मुखालिफिन से सुलह कर लें। 25 अप्रैल या 1 मई को महदूद फासले के साथ ट्रेनें चला देंगे। ज़ख़ीरा अंदोज़ों की ताक में रहें, इनाम पाएं, गरीबों की लें दुआएं। फिरदौस आशिक़बान कहती हैं, अवाम की मुश्किलात से फ़ायदा उठाने वाले किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। ऐसे अनासर से आहनी हाथों से निपटा जाएगा। ज़ख़ीरा अंदोज़ी की निशानदही करने वालों को ज़ब्त शुदा सामान का 10% बतौर इनाम दिया जाएगा। रुपए ने फिर डॉलर को पछाड़ दिया। इंटरबैंक मार्केट में डॉलर $1.79 सस्ता $1 161.70 का हो गया। उधर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में मंदी का रुझान। 100 इंडेक्स में 1100 से जायद पॉइंट्स की कमी। 100 इंडेक्स 33,000 की सतह से नीचे आ गया। कहां का लॉकडाउन, कहां की पाबंदी, ताजरों ने सब एहतियाती तदाबीर हवा में उड़ा दी। पेशावर में मखसूस कारोबार खुल गए मगर SOPs पर अमल कहीं नजर न आया। मास्क और दस्ताने किसी ने पहने, न ही गाहकों के लिए फासला रखने के निशानात मौजूद। बाजारों के दाखिली रास्तों पर टेम्परेचर चेक करने का भी कोई इंतजाम नहीं किया गया। पंजाब में माली इमदाद की तकसीम की खुद निगरानी कर रहा हूं। वजीर आला उस्मान बुज़दार कहते हैं, हकदार को उसका जायज हक देंगे।
مالی امداد کا پروگرام پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا اور شفاف ترین پروگرام ہے۔ وزیر اعلیٰ کا توبہ ٹیک سنگھ میں احساس کفالت پروگرام سینٹر اور ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال کا دورہ، پناہ گاہ کا بھی افتتاح کیا۔ وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان کی چیئرمین NDM میں لیفٹیننٹ جنرل محمد افضل سے ملاقات، کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے حوالے سے اقدامات پر تبادلہ خیال۔ فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں کورونا ریلیف کے حوالے سے NDMA کی خدمت کو پورا پاکستان قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ سندھ میں کاشتکاروں کا باردانہ ملنے کے مسائل حل نہ ہوئے۔ لاڑکانہ اور کمبر میں کاشتکار باردانہ کے لیے محکمہ خوراک کے مرکز کے چکر لگانے پر مجبور۔ باردانہ سیاسی شخصیات کے منظور نظر افراد کو دینے کا بھی انکشاف ہوا۔ قومی کرکٹ ٹیم کے فٹنس کوچ یاسر ملک کی نگرانی میں کھلاڑیوں کے آن لائن فٹنس ٹیسٹ دوسرے روز بھی جاری۔ پش اپس، سٹ اپس، فل رینج چن اپس، سٹینڈنگ بورڈ جمپ سمیت دیگر جسمانی سرگرمیاں شامل۔ گزشتہ روز 8 کھلاڑیوں کے ٹیسٹ لیے گئے تھے۔ بات ہوں ٹف جاب، ٹرسٹ می، ٹریننگ سے زیادہ ایفرٹ کرنی پڑتی ہے۔ Very good work. I'm enjoying it, guys. You guys can enjoy also. It's no shame to do your own homework. کورونا سے بچاؤ کے لیے حفاظتی تدابیر۔ سابق ٹیسٹ کرکٹر مشتاق احمد میدان میں آ گئے، عوام سے اپیل کی کہ صفائی کا خاص خیال رکھیں۔ مشتاق احمد کی اپنے گھر کا باتھ روم صاف کرتے ہوئے ویڈیو بھی سوشل میڈیا پر وائرل۔ معروف اداکارہ مہوش حیات کی ہم شکل کے سوشل میڈیا پر چرچے۔ دبئی میں مقیم عراقی فیشن بلاگر اور RJ روزہ کے نئے نقش ہبہو مہوش حیات جیسے ہیں۔ دونوں ایک ساتھ ہوں تو پاکستانی اور عراقی حسینہ کو پہچان پانا ناممکن ہو جائے۔ مصور پاکستان، شاعر مشرق علامہ ڈاکٹر محمد اقبال کا 82واں یوم وفات عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے۔ حکیم الامت علامہ محمد اقبال تحریک پاکستان کی اہم ترین شخصیات میں سے ایک تھے۔ اپنی شاعری کے ذریعے برصغیر کے مسلمانوں میں جذبہ خودی اور الگ ملک کی اہمیت کا شعور پیدا کیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں 92 نیوز اور میں ہوں اشال سلیمان۔ میں ہوں حمزہ طارق اور میں ہوں آپ کے ساتھ رافع آوان۔ بلٹن کا آغاز کریں گے ایک چھوٹے سے میسج کے ساتھ۔ زندگی قیمتی ہے، آپ کی بھی اور آپ کے پیاروں کی بھی، اسی لیے کورونا لاک ڈاؤن کے دنوں میں ایک دوسرے سے آپ نے دور رہنا ہے اور محفوظ رہنا ہے۔ بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس۔ کابینہ اجلاس میں پاور سیکٹر انکوائری رپورٹ پیش کی گئی۔ ذرائع کے مطابق وفاقی کابینہ نے رپورٹ پبلک کرنے کی منظوری دے دی۔ وزیر اعظم نے انکوائری رپورٹ پر کمیشن بنانے کی ہدایات کر دی ہیں۔ یاد رہے کہ 92 نیوز نے سب سے پہلے پاور سیکٹر میں کرپشن کی خبر بریک کی تھی۔ ہمارے ساتھ ہمارے نمائندے بھی موجود ہیں۔ فہیم، ہم ان سے بات کریں گے۔ فہیم، کہیے گا، وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا ہے، احوال دیجیے۔ جی بالکل، وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا جو اجلاس ہے وہ ختم ہو چکا ہے اور اس اجلاس میں بڑے فیصلے کیے گئے ہیں۔ معمول کے ایجنڈے کی بھی منظوری دی گئی ہے، لیکن پاور سیکٹر سے متعلق ایک انکوائری رپورٹ کی جو کہ SECP کے سابق چیئرمین محمد علی کی سربراہی میں وزیر اعظم عمران خان نے اگست 2019 میں بنائی تھی۔ اس 9 رکنی جو کمیٹی کی جو رپورٹ ہے وہ کابینہ کی کمیٹی ہے پاور، اس کے جو چیئرمین انہوں نے آج پیش کی اور اس میں بھرپور انکشافات بھی کیے گئے۔ جو 92 نیوز پہلے ہی جو ہے انکشاف رپورٹ کو پبلک کر چکا ہے۔
تو آج پھر اس اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا، ایک تو اس انکوائری رپورٹ کو پبلک کیا جائے گا، تو پھر وزیر اعظم عمران خان نے اس انکوائری رپورٹ پر ایک انکوائری کمیشن بھی بنانے کی ہدایت کر دی ہے، اور جو انکوائری کمیشن ہوگا وہ انکوائری کمیشن آف ایکٹ کے مطابق ہوگا، اس کو لیگل اختیارات بھی حاصل ہوں گے، اور یہ جو انکوائری کمیشن ہوگا پاور سیکٹر سے متعلق جو رپورٹ آئی ہے اس میں مبینہ کرپشن اور جو فرانزک آڈٹ ہے وہ کرے گا، اور اس کی مزید تحقیقات کر کے یہ رپورٹ جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان کو پیش کی جائے گی، اور اس میں ذمہ داروں کا تعین بھی کیا جائے گا کہ کس نے کرپشن کی ہے اور کس طریقے سے عوام کے 1000 ارب روپے سے زائد کا جو پیسہ ہے اس کی کرپشن کی گئی ہے، عوام کو نقصان پہنچایا گیا ہے پبلک منی کو، اور اس رپورٹ میں یہ بھی کلیئرلی بتایا جائے گا فرانزک آڈٹ کر کے کہ 94 سے پہلے جو پاور پلانٹ سے انہوں نے کتنا منافع کمایا، 2002 کی پالیسی کے بعد کتنا منافع کمایا، اور 2015 کے بعد سے کتنا منافع کمایا گیا ہے۔ تو یوں آج اجلاس میں بڑے فیصلے کیے گئے ہیں، ایک اب رپورٹ پبلک کی جائے گی اور اس کے ساتھ ساتھ انکوائری کمیشن بھی بنانے کی جو ہے وزیر ٹھیک ہے، پاور سیکٹر کی جانب سے جو رپورٹ آئی ہے اس پر انکوائری کمیشن تشکیل دینے کی ہدایات کی گئی ہیں۔ فہیم اختر آپ ہمارے ساتھ آگاہ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ وفاقی کابینہ کی جانب سے پاور سیکٹر اسکینڈل رپورٹ پبلک کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ 92 نیوز 11 اپریل کو ہی پاور سیکٹر کی انکوائری رپورٹ عوام تک پہنچا چکا ہے۔ پاور پلانٹ کی جانب سے سالانہ 50 سے 70% منافع کمانے کی نشاندہی کی گئی تھی۔ جہانگیر ترین اور مخدوم خسرو بختیار کے پلانٹس نے 4 ارب 88 کروڑ روپے اضافی وصول کیے۔ اسی پر بات کریں گے بیورو چیف اسلام آباد سہیل اقبال بھٹی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سہیل اقبال بھٹی، کہیے گا 92 نیوز 11 اپریل کو ہی پاور سیکٹر کی انکوائری رپورٹ عوام تک پہنچا چکا ہے، اس حوالے سے کیا انکشافات کیے گئے تھے اور آج جو فیصلہ کیا گیا ہے کہ اس کو پبلک کر دیا جائے گا اس حوالے سے بھی بتائیے گا۔ جی بالکل، 92 نیوز نے باخبر باوثوق اور سب سے پہلے خبر دینے کی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے ملک کی تاریخ کے سب سے بڑے مالیاتی اسکینڈل جس کا نام پاور سیکٹر انکوائری رپورٹ تھا، 92 نیوز نے یہ اس اسکینڈل کی خبر دستاویز کے ہمراہ 11 اپریل کو بریک کی تھی، جس میں اس خبر کو روزنامہ 92 نیوز میں بھی 11 اپریل کو شائع کیا گیا تھا، اور اس خبر کو ہائی لائٹ کیا گیا اور انکوائری رپورٹ کی روشنی میں یہ بات کی گئی کہ کس طریقے کے ساتھ 1994 2002 2015 کی پاور پالیسی کے تحت آئی پی پیز کے مالکان کو بلا جواز غیر منصفانہ منافع کمانے کی راہ ہموار کی گئی، جس کی مثال دنیا کے کسی ملک میں نہیں ملتی۔ یہ گردشی قرضہ جو اس وقت 1800 ارب روپے تک پہنچ چکا ہے، اس کی بنیادی وجہ آئی پی پیز کے مالکان کو اضافی منافع ہے۔ حکومت کی جانب سے منظوری دی گئی تھی کہ آئی پی پیز کے مالکان پلانٹ لگانے کے اوپر 15 سے 17% تک منافع کما سکتے ہیں، لیکن جب انکوائری رپورٹ ہوئی تو پتہ چلا گزشتہ کئی سالوں سے آئی پی پیز کے مالکان 50 سے 70% تک منافع کماتے ہیں، چونکہ مختلف اس کے اندر فیول کھپت کے اندر وہ اضافی پیسہ کماتے تھے، ڈالر انڈیکسیشن کے اندر اضافی پیسہ کماتے تھے، آپریشن اینڈ مینٹیننس کی مد کے اندر وہ اضافی پیسہ کماتے تھے۔ تو اس کو منظر عام پر لایا گیا کہ سالانہ 100 روپے سے زائد کی ریکوری کی جاتی ہے، جس کے قومی خزانے اور عوام پر بوجھ پڑتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ 1000 ارب سے زیادہ کا نقصان ہو چکا ہے، اور ان معاہدوں کے اوپر اگر نظر ثانی نہ کی گئی تو آنے والے سالوں میں قومی خزانے کو ناقابل تلافی نقصان برداشت کرنا پڑے گا۔ یہ وہ تمام تر حقائق تھے جو 92 نیوز نے اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کیے۔ پھر اس رپورٹ کے اندر مزید انکشافات یہ بھی ہوئے کہ کابینہ کے اندر اس وقت کچھ ایسے افراد موجود ہیں جن کے پاور پلانٹس ہیں اور وہ بھی اربوں روپے اضافی وصول کرنے میں ملوث پائے گئے ہیں، جس کے اندر رزاق داؤد صاحب کا پاور پلانٹ شامل ہے، جس کے اندر مخدوم خسرو بختیار کا پاور پلانٹ شامل ہے، جس کے اندر ندیم باور صاحب کے 2 پاور پلانٹ شامل ہیں، اور اسی طرح جہانگیر خان ترین کے بغاز پاور پلانٹ بھی اربوں روپے اضافی وصول کرنے کے اندر شریک ہیں۔ صرف یہی نہیں بلکہ اس انکوائری رپورٹ کے اندر یہ بھی بتایا گیا تھا کہ جو 2015 کی مسلم لیگ نون کے دور حکومت کے اندر پاور پلانٹ لگے، ان پاور پلانٹس کی لاگت میں بھی اضافہ کیا گیا، جس کے اندر ساہیوال کول پاور پلانٹ کی ہم بات کریں، جس کے اندر ہم پورٹ قاسم کول پاور پلانٹ کی بات کریں، پورٹ قاسم کول پاور پلانٹ کتریوں کے تعاون آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، بہت سارے ایسے پاور پلانٹس ہیں جو کہ بتدریج ہم دیکھ رہے ہیں کہ نظر انداز کیے جا رہے ہیں۔ آپ سے جاننا یہ چاہیں گے کہ جو انکوائری کمیشن تشکیل دیا جائے گا، کیا اطلاعات ہیں آپ کے پاس؟ کون کون شریک ہوگا اس کمیشن میں؟ دیکھیے، وفاقی کابینہ نے اصولی طور پر اس معاملے کی ہدایت کر دی ہے کہ اب اس انکوائری کو ایک قانونی شکل دینے کے لیے، تاکہ آپ مستقبل کے اندر اس معاملے کی حوالے سے ذمہ داروں کے خلاف اگر فوجداری کارروائی کی ضرورت پیش آئے تو وہ فوجداری کارروائی کی جا سکے، جس کے اندر آئی پی پیز مالکان، جس کے اندر بیوروکریسی، جس کے اندر سرکاری افسران، جس کے اندر نیپرا، جس کے اندر پی پی آئی بی اور سیاسی شخصیات ماضی کے اندر ذمہ دار رہیں، ان کے اوپر ذمہ داری فکس ہو۔ اس بات کا امکان ہے کہ انکوائری کمیشن
पावर सेक्टर से मुतल्लिका तजर्बा रखने वाली किसी शख्सियत की सरबराही में, वो FIA से मुतल्लिका हो सकते हैं, वो नैब का कोई अफसर हो सकता है जिनकी सरबराही में ये कमीशन कायम किया जा सकता है। इसके अंदर मुख्तलिफ इदारों से अफसरान की खिदमात भी हासिल की जाएंगी। इसके साथ साथ पैरेलल हुकूमत की 6 रुकनी मुज़ाकराती कमेटी IPPs के मालकान के साथ बहुत तेजी के साथ मुज़ाकरात का सिलसिला भी जारी रखे हुए है। अहम खबर शामिल करें। चीनी और आटा बहरान के जिम्मेदारों के खिलाफ शिकंजा तैयार, नैब हुकाम को मिल गया छानबीन का इख्तियार। चेयरमैन नैब ने चीनी और आटा स्कैंडल की तहकीकात की मंजूरी दे दी है। नैब इलामिया के मुताबिक चीनी और आटा की कीमतों में इजाफे पर तहकीकात होंगी। मुबैना स्मगलिंग और सब्सिडी की भी तहकीकात होंगी। पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड में मेगा करप्शन की इंक्वायरी की भी मंजूरी दे दी गई है। नैब एग्जीक्यूटिव बोर्ड का अहम इजलास, हुकूमत के पहले मेगा करप्शन स्कैंडल पर तहकीकात की मंजूरी। कीमतों में इजाफा, मुबैना स्मगलिंग और सब्सिडी पर भी भरपूर तहकीकात होंगी। नैब एलामिया जारी। चेयरमैन नैब की ज़ेरे सदारत एग्जीक्यूटिव बोर्ड के इजलास में गंदम और चीनी स्कैंडल, CDA अफसरान और पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड के खिलाफ करप्शन केसेस की तहकीकात की मंजूरी दी गई। एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने साबिक अटॉर्नी जनरल मलिक कयूम, नजकारी कमीशन, पीम्स अस्पताल के हुक्काम और निजी हाउसिंग सोसाइटी की इंतजामिया के खिलाफ इंक्वायरी बंद करने की मंजूरी दे दी। चेयरमैन नैब ने कहा कि नैब का ईमान करप्शन फ्री पाकिस्तान है और नैब फेस नहीं, केस को मंतकी अंजाम तक पहुँचाने में यकीन रखता है। हुसैन अहमद, 92 न्यूज, इस्लामाबाद। नैब को बताना चाहता हूं मेरे पास 2 मौक्कल हैं। वजीर रेलवे शेख रशीद ने बड़ा दावा कर दिया। कहते हैं शहबाज शरीफ कोरोना की वजह से नहीं बल्कि कोरोना फ्लाइट पर वापस आए हैं। शहबाज शरीफ कौमी हुकूमत का ख्वाब लेकर आया था, उनको पता नहीं था कि उनके खिलाफ कितने संजीदा केसेस हैं। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए देखते हैं। 25 तारीख को या पहली तारीख को हम महदूद ट्रेनें आइसोलेशन के साथ फासले पे मुसाफिरों के साथ चला देंगे और इंशाअल्लाह ताला रेलवे इस बहरान के वक्त हम चमन भी पहुंच गए हैं, तफ्तान भी पहुंच जाएंगे। किसी गांव में भी ज़रूरत पड़ी, हमारे 705 स्टेशन हैं, 750 हम उस जगह अपना हॉस्पिटल पहुंचा देंगे, क्योंकि मसला आइसोलेशन का है और रेलवे के पास आइसोलेशन के लिए बहुत डब्बे हैं। मुराद अली शाह से भी कह चुका हूं कि छोड़ो लोगों को, 5-5 हज़ार रुपये की ज़मानत देते हैं। अगर 2000 आदमियों का मचलका 5000 का अदालत लेती है तो 2000 आदमी वहाँ मचलका जमा कराने के लिए जमा हो जाते हैं, इससे वायरस नहीं फैलता। नैब ने मेरे बयान तो सिंगल कालमी था, नैब ने दम का बयान 7 कालमी लगवाया है। मेरे पास 2 मुवक्किल हैं, नैब वालों को बताना चाहता हूँ, मेरे कब्जे में मुवक्किल हैं और मैंने आपको कहा था वो नहीं आएगा और वो नहीं आया, अभी भी वो नहीं आएगा, फिर आपको जाके पकड़ना पड़ेगा। शहबाज शरीफ कोरोना की वजह से नहीं आया, कोरोना की फ्लाइट पे आया। वो यहाँ एक नेशनल गवर्नमेंट का ख्वाब लेके आया था, उसको पता नहीं था कि उसके खिलाफ इतने सीरियस केस हैं। अवाम के लिए अच्छी खबर यह है कि आलमी मंडी में कीमतें गिरने के बाद पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत सस्ती होने का इम्कान है। वजारत पेट्रोलियम और ओगरा हुक्काम ने सर जोड़ लिए हैं। नजरसानी शुदा फार्मूला मई के पहले हफ्ते में वजीर आजम को पेश कर दिया जाएगा। तफसीलात इस्लामाबाद से इकराम होती की रिपोर्ट में जानिए। आलमी मंडी में तेल की कीमतों में रिकॉर्ड गिरावट। पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत सस्ती होने का इम्कान बढ़ गया। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमतें 80 से 90 रुपए के दरमियान हो सकती हैं। 15 से 20 रुपए फी लीटर टैक्स और लेवी में जाने का इम्कान है। आलमी मंडी में तेल की कीमतों में कमी के बाद वजारत पेट्रोलियम और ओगरा हुक्काम ने मुशावरत शुरू कर दी। कीमतों को तब्दील करने का नया फार्मूला किसी भी वक्त सामने आ सकता है। फार्मूले की बुनियाद टैक्स, लेवी और सप्लाई कीमत होगी। 30 अप्रैल को हुकूमत तेल की कीमतों पर नजरसानी करेगी। पाकिस्तान के सप्लायर अरब लाइट की जानिब से कीमतों का नया फार्मूला आने पर नजरसानी होगी। ज़राए का कहना है कि ओगरा और वजारत पेट्रोलियम नजरसानी शुदा फार्मूला मई के पहले हफ्ते में वजीर आजम को पेश करेंगी। पाकिस्तान की मौजूदा खरीद महंगी होने के बाद स्टोरेज हो चुकी है। पाकिस्तान को सस्ता तेल लेने के लिए स्टोरेज का मसला हल करना होगा। और मुआवनी खुसूसी फिरदौस आशिक अवान इस वक्त मीडिया टॉक कर रही हैं, आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। ना सिर्फ जोर तोड़े बल्कि उनको आइन और कानून के कटहरे मिलाए। उसी
कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जिसको मुसाबकती कमीशन कहा जाता है, उसकी तंजीम नौ और रिफॉर्म्स एजेंडा के हवाले से जब से ये हुकूमत आई है, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो है उसको ताकतवर अदारा बनाने के लिए पुरज़म है। कंपटीशन कमीशन बदकिस्मती से माजी में उन ताकतवर अफराद के हाथों खिलौना बना रहा और अवाम के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करने की बजाय उन शख्सियात और अफराद को ना सिर्फ तहफ़्फ़ुज़ देता रहा बल्कि उनके मफादात के लिए अदालती सतह पे भी हर तरह की सहूलतकारी में मुलव्वस रहा। इस सूरत हाल को देखते हुए प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने कंपटीशन कमीशन की चेयरपर्सन को उनके ओहदे से हटाने का कैबिनेट के इजलास के दौरान फैसला किया, जो उन्होंने अदालती रेस्क्यू लेके स्टे ऑर्डर लिया और वो फैसला अभी तक चूंकि अदालत का पेंडिंग है और अभी तक उस पे हतमी अदालती राय हुकूमत को मसूल नहीं हुई, तो आज कैबिनेट ने ये फैसला किया कि इस अदारे की जो रिस्ट्रक्चराइजेशन है, रिफॉर्म्स हैं, इसको डिजिटलाइजेशन के साथ जोड़ के दौरे हाजिर के जदीद तकाज़ों के ऐन मुताबिक बनाना वक्त की अशद ज़रूरत है, ताकि ज़हीरा अंदोज़ों के खिलाफ जो आर्डिनेंस लाया गया है उसको मौसर और भरपूर अंदाज से अवाम के मफाद में इस्तेमाल किया जाए। अहम एजेंडा नंबर हमारा आज का था, जिसमें एजेंडा नंबर 5 के एग्जाम्पशन दी गई है। वो कैबिनेट के जो इससे पहले एक ऑर्डिनेंस भी आया, प्राइम मिनिस्टर ने उस हवाले से मीडिया को आगाही भी दी। आज वो तमाम जो सर्विसेज रिलेटिंग टू कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री उनको अंडर आईसीटी ऑर्डिनेंस 2001 जो था उसके अंदर तरमीम की मंजूरी दी गई है और एग्जाम्पशन दी गई है, जिसके तहत जो कंस्ट्रक्शन सर्विसेज में मौजूदा 5% टैक्स था उसको कम करके 0 कर दिया गया। इसी तरह जो सर्विस प्रोवाइडेड बाय प्रॉपर्टी डीलर्स एंड रियल एस्टेट एजेंट्स, उनके ऊपर लागू जो टैक्स था उसको 5% कम करके 0 कर दिया गया। इसी तरह सर्विसेज प्रोवाइडेड बाय प्रॉपर्टी डेवलपर्स एंड प्रोमोटर्स, उनके ऊपर जो टैक्स था उसको भी आज 0 कर दिया गया है। और ऐसे कम लागत वाले घर जो नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोजेक्ट के तहत तामीर किए जाएंगे, उन पर प्रॉपर्टी डेवलपर्स की सर्विसेज पर जो टैक्स है उसको भी 0 कर दिया गया है। तो ये प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का जो डेली वेजर के लिए, मजदूर के लिए और जो उस कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के साथ जुड़े प्लम्बर, इलेक्ट्रीशियन, आपके इस शोबे के साथ जुड़ा जितना भी तरखान है, पेंटर है और मुख्तलिफ कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री। इस्लामाबाद के मनाजिर आप देख रहे हैं। मुआवन खुसूसी इत्तलात फिरदौस आशिकवान मीडिया ब्रीफिंग कर रही थी। उन्होंने कहा कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने कैबिनेट को ये बताया है कि आईनी सरपरस्ती दी जाए अक़लियतों को। बरतानवी सेक्रेटरी दाखिला के साबिका मुस्तकिल सेक्रेटरी ने बरतानवी होम सेक्रेटरी प्रीति पटेल के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया। फिलिप रत्नम का कहना है होम सेक्रेटरी ने इसकी तजलील की और नौकरी से इस्तीफा देने पर मजबूर किया। अपने दावे में फिलिप रत्नम का कहना है कि सरकारी मीटिंग के दौरान प्रीति पटेल का रवैया मेरे साथ तजलील और जारहाना था। होम सेक्रेटरी के इस रवैये की बाकायदा शिकायत कैबिनेट ऑफिस में दर्ज करवाई गई है। प्रीति पटेल के रवैये के बाद मुझे अपनी मुलाजमत से इस्तीफा देना पड़ा। सेक्रेटरी दाखिला का सरकारी मुलाजमीन के साथ ऐसा रवैया नाकाबिले बर्दाश्त है। बरतानवी हुकूमत पर सेक्रेटरी दाखिला के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का दबाव बढ़ता जा रहा है। फिलिप रत्नम केस जीत गए तो सेक्रेटरी दाखिला को अपने हुद्दे से फारिग और 85,000 या उससे जायद जुर्माना भी हो सकता है। प्रीति पटेल इससे कबल भी बगैर इत्तला इसराइलियों से मीटिंग करने के इल्जाम पर मुस्ताफी हो चुकी हैं।
کورونا وائرس آج پھر 449 افراد کی زندگیاں نگل گیا۔ 4676 نئے کیسز کے بعد متاثرین کی کل تعداد 1,24,743 ہو گئی ہے۔ تفصیلات غلام حسین آوان کی رپورٹ میں دیکھیے۔ برطانیہ میں روزانہ کی بنیاد پر سینکڑوں افراد کرونا وائرس کا شکار ہو رہے ہیں۔ طبی عملے کی حفاظت کے لیے حفاظتی لباس تیار کرنے میں مصروف ہے اور اب تک 50 گاؤن تیار کر کے عملے کو فراہم کیے جا چکے ہیں۔ ٹیمز ویلی پولیس نے کورونا لاک ڈاؤن کے باوجود M4 پر سفر کرنے والی ایک فیملی کو سخت جرمانہ کیا ہے۔ یہ فیملی 300 کلومیٹر کا سفر طے کر کے لندن سے برسٹل جا رہی تھی۔ غلام حسین اوان، 92 نیوز، لندن۔ مانچسٹر سے ممبر آف برطانوی پارلیمنٹ اور شیڈو ڈیپٹی لیڈر آف دی ہاؤس محمد افضل خان کی کوششوں سے پاکستان میں پھنسے برٹش پاکستانیوں کو واپس لانے کے لیے چارٹرڈ فلائٹس کا آغاز کر دیا گیا ہے، جس پر انہوں نے حکومت پاکستان اور PIA کا شکریہ ادا کیا ہے۔ مزید تفصیلات راجہ واجد کی رپورٹ میں۔ مانچسٹر سے ممبر آف برطانوی پارلیمنٹ اور شیڈو ڈیپٹی لیڈر آف دی ہاؤس محمد افضل خان کی کوششوں سے پاکستان میں پھنسے برٹش پاکستانیوں کو واپس لانے کے لیے چارٹر فلائٹس کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ وہ وزیر اعظم عمران خان سے اپیل کرتے ہیں کہ برطانیہ سے خالی پروازوں کو لے جانے کی بجائے یہاں پر پھنسے پاکستانیوں کو ملک واپس بھیجنے کے اقدامات کیے جائیں۔ کووڈ-19 کرونا وائرس کی مشکلات کی وجہ سے ہزاروں کے حساب سے برٹش پاکستان میں سٹک ہوئے تھے۔ ہمیں خوشی ہے کہ PIA نے کوئی 7,500 سے زیادہ لوگوں کو واپس برطانیہ میں پہنچا دیا ہے، لیکن ابھی بھی 8,000 کم از کم وہاں پہ ہیں جو آنا چاہتے ہیں۔ 90 MPs نے سائن کیا تھا لیٹر، جس سے 10 چارٹر فلائٹس بھی اب آ رہی ہیں، یہ کوئی 2,500 کے قریب ہوگا۔ تو ہمیں اب بھی PIA کی امداد کی ضرورت ہے۔ تو آج میں نے پرائم منسٹر عمران خان کو جو لیٹر لکھا ہے اس میں یہ گزارش کی ہے کہ یہ جو پرائسنگ ہے اس کو ٹھیک کیا جائے، اور اس کے ساتھ جو ہمارے لوگوں کے پاس آلریڈی ٹکٹ ہیں ان ٹکٹ کو بھی ایکسیپٹ کیا جائے، نئے ٹکٹ لینے کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے، اور اسی کی طرح ایئرپورٹ کے اندر جو سوشل ڈسٹینسنگ ہے اس کا دھیان رکھا جائے۔ اور فائنلی جو یہاں سے طیارے واپس خالی جا رہے ہیں، یہ چیز ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ یہاں پہ بھی بہت سے پاکستانی ہیں جو شاید اسٹوڈنٹ ہوں یا وزٹ پہ ہوں، ہیلتھ کے لیے آئے ہوں، کام کے لیے آئے ہوں، وہ بھی واپس جانا چاہتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو برٹش پاکستانی یہاں پہ آباد ہیں 1.5 ملین، ان کی بھی گہرے تعلق پاکستان کے ساتھ ہیں، اور کئی حالات ایمرجنسی اور مشکلات ہوتی ہیں جس کی وجہ سے ان کو ایمرجنسی جانا پڑتا ہے۔ یہاں پہ ڈیڈ باڈیز ہیں جو لوگ واپس لے کے جانا چاہتے ہیں، تو ریٹرن فلائٹ میں یہ فیسلٹیز ہونی چاہیے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ جن لوگوں نے پہلے ٹکٹ خریدے ہوئے ہیں انہیں ٹکٹوں پر ان کے سفر کی اجازت دی جائے۔ MP افضل خان پاکستان میں پھنسے اوورسیز پاکستانیوں کی برطانیہ واپسی کے لیے مسلسل آواز اٹھاتے رہے ہیں۔ نہ صرف وزیر اعظم عمران خان بلکہ برطانوی حکام کو بھی خط لکھ کر ان کی توجہ اس مسئلے کی طرف مبذول کرا چکے ہیں۔ کورونا وائرس کے باعث دنیا بھر کا فضائی رابطہ منقطع ہے۔ ان دنوں دوسرے ممالک آنا جانا خاصا دشوار ہو چکا ہے۔ بیشتر ممالک کا آپس میں فضائی آپریشن بند ہے، جس کی وجہ سے دوسرے ممالک میں پھنسے ہوئے شہری سخت پریشان ہیں۔ ایسے میں امریکہ میں پھنسے پاکستانیوں کا احوال بتا رہے ہیں واشنگٹن سے خرم شہزاد۔ کورونا وائرس کے باعث جہاں دنیا بھر کے ممالک معاشی بدحالی کا شکار ہو چکے ہیں، وہیں ان دنوں ایک سے دوسرے ملک آنا جانا آسان نہیں رہا۔ فضائی آپریشن معطل ہو چکے ہیں، جو جس جگہ پھنس گیا وہیں موجود ہے اور واپسی کا راستہ دکھائی نہیں دے رہا۔ امریکہ میں بھی سینکڑوں پاکستانی شہری فضائی سروس منقطع ہو جانے کے باعث پھنسے ہوئے ہیں، جو کہ بار بار پاکستانی ایمبیسی یا قونصل خانے سے رابطے کر رہے ہیں، لیکن ان پاکستانیوں کی فوری وطن واپسی کی کوئی راہ دکھائی نہیں دیتی۔ بہت سارے ہمارے پاکستانی کرونا وائرس کی وجہ سے اسٹیٹمنٹ سچویشن میں امریکہ میں پھنسے ہوئے ہیں، اور ان کے لیے ہماری پاکستان کی حکومت اور پاکستان کی جو ایمبیسی واشنگٹن DC میں موجود ہے، ہمارے ایمبیسیڈر ڈاکٹر اسد مجید خان صاحب کا میں تہہ دل سے شکر گزار ہوں، پاکستان سکھ کونسل کی طرف سے اور سکھ برادری کی جانب سے، اور بحیثیت ایک پاکستانی کے میں بہت تھینکفل ہوں ان کا کہ ایسی مشکل کی اس گھڑی میں جتنے پاکستانی یہاں پر موجود ہیں اور تمام جو ہماری ایمبیسیز کا اسٹاف ہے، ہماری پاکستانی کونسلیٹ جو کام کر رہی ہیں، میں اس وقت کیلیفورنیا میں ہوں، اور خاص طور پر میں شکر گزار ہوں عبد الجبار میمن صاحب جو کونسل جنرل ہیں پاکستان کے لاس اینجلس میں،
पहले दिन से लेकर आज तक वो हमारे साथ राब्ते में हैं। गुज़िश्ता 1 माह से मैं यहाँ अमेरिका में मौजूद हूँ और पाकिस्तान की जानिब से फ़्लाइट ऑपरेशन सस्पेंड किए जाने की वजह से मुझ समय सैकड़ों पाकिस्तानी यहाँ महसूर होकर रह गए हैं और पाकिस्तानी एम्बेसी की जानिब से हमसे किसी किस्म का रब्ता नहीं किया गया। हमारे रब्ता करने पर भी हमें कोई ख़ास अपडेट्स नहीं मिली। वहाँ से मुसलसल हमें ये कहा जाता है कि जी हम कोशिश में लगे हुए हैं, जैसे ही कोई स्पेशल फ़्लाइट का अरेंज होगा तो आपको बता दिया जाएगा। लेकिन 1 माह से ज़्यादा होने के बावजूद मुझ समेत सैकड़ों पाकिस्तानी जिनके पास कोई मेडिकल इंश्योरेंस नहीं है और वो यहाँ गैर यकीनी हालात का शिकार हैं। अमेरिका में पाकिस्तानी एम्बेसी और कौंसल खाने इन दिनों जो काम कर रहे हैं, अगर इनका दायरा कार बढ़ाया जाए तो इससे पाकिस्तान के फंसे हुए शहरियों की मुश्किलात का अजाला हो सकता है। खुर्रम शहजाद, 92 न्यूज़, वाशिंगटन। सऊदी अरब में मुकीम पाकिस्तानियों का कहना है कि मुश्किल की इस घड़ी में उन्हें मुसलसल नज़रअंदाज किया जा रहा है। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन की जानिब से जारी करदा शेड्यूल में सऊदी अरब को शामिल न करके 27 लाख ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को मायूस किया गया है। उमैर अली की रिपोर्ट देखिए। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाज में मुकीम सियासी, समाजी, मजहबी और कारोबारी तबके की जानिब से ऑनलाइन इजलास का इनेकाद किया गया, जिसमें कोरोना वायरस की वबा के बाद तब्दील होती सूरत हाल पर गुफ्तगू की गई। कॉन्फ्रेंस के शुरुका का कहना था कि इस वक्त सऊदी अरब में 75 पाकिस्तानियों की मैयतें मौजूद हैं जिनको पाकिस्तान नहीं भिजवाया जा सका, जबकि 15,000 से जायद ऐसे अफराद हैं जो विजिट वीजों पर यहाँ मौजूद थे जो वापस नहीं जा सके। हजारों की तादाद में वर्कर्स भी पाकिस्तान जाना चाहते हैं, मगर मौजूदा हुकूमत की जानिब से सऊदी अरब में मुकीम पाकिस्तानियों को मुसलसल नजरअंदाज किया जा रहा है। इनका मजीद कहना था कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान और मावन खसूसी जुल्फी बुखारी को चाहिए कि वो यूरोपीय ममालिक के ग्रीन कार्ड होल्डर्स को रिलीफ देने के साथ साथ सब्ज पासपोर्ट रखने वाले लाखों पाकिस्तानियों को भी वतन वापस ले जाने के हवाले से इकदाम करें। ऑनलाइन इजलास से खालिद अकरम राना, राना अब्दुल राउफ, डॉक्टर मुजम्मिल, एहसन अब्बासी, जाहिद लतीफ संधू और दीगर ने भी इजहार ख्याल करते हुए कहा कि ज़र मुबादला भेजने वाले पाकिस्तानियों को मुश्किल की घड़ी में रिलीफ देने की जरूरत है। सऊदी वज़ीर सेहत डॉक्टर तौफीक रबिया की ज़ेर सदारत G20 ममालिक के वज़राए सेहत का ऑनलाइन इजलास मुनाकिद हुआ, जिसमें दुनिया भर में सेहत के निज़ाम को मौसर बनाने पर इत्तेफाक किया गया। इजलास में G20 ममालिक के वज़राए सेहत का कहना था कि इनके सारे फैसलों का महवर अक़वाम आलम की सेहत और सलामती का तहफ़्फ़ुज़ है। हमारा अज़्म है कि कोरोना वायरस का इलाज, आलमी सेहत का फ़रोग और कोरोना वायरस से होने वाले इज्तिमाई इक़्तिसादी नुकसानात को काबू किया जाए। G20 के वज़राए सेहत का कहना है कि G20 ममालिक के सरबराहान को तरक्की पजीर और मामूली तरक्की वाले ममालिक को दरपेश खतरात के हवाले से बड़ी तशवीश है, क्योंकि इनके इदारे और इक़्तिसादी हालात खतरात से निमटने की सकत नहीं रखते। सऊदी दारुल हुकूमत रियाद समेत मुतअद्दिद इलाकों में तेज़ हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश हुई, जबकि जालाबारी की वजह से सहराओं ने सफ़ेद चादर ओढ़ ली है। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद समेत नजरान, जाजान, अल-कसीम, बरेदा और दीगर इलाकों में बादल खूब जमकर बरसे, जिससे नशेबी सहराई इलाकों में सैलाब की सूरत हाल पैदा हो गई, जबकि शदीद जालाबारी की वजह से सहराई अरब ने सफ़ेद चादर ओढ़ ली। महकमा मौसमियात का कहना है कि अगले चंद दिनों में मौसम गैर यकीनी रहेगा। मुसव्वर पाकिस्तान शायर मशरिक हकीमुल उम्मत उलामा डॉक्टर मोहम्मद इकबाल का 82वां यौम वफ़ात अकीदत व एहतराम से मनाया जा रहा है। लाहौर से देखते हैं फातिमा तो ज़हरा की ये रिपोर्ट। 20वीं सदी के मारूफ शायर, मुसन्निफ, कानूनदान और पाकिस्तान का ख्वाब देखने वाले इलामा डॉक्टर मोहम्मद इकबाल का यौम वफ़ात। अजीम फ़लसफ़ी शायर, हकीमुल उम्मत इलामा मोहम्मद इकबाल तहरीक पाकिस्तान की अहम तरीन शख्सियात में से एक थे। आपने अपनी शायरी के जरिए बरे सग़ीर के मुसलमानों में जज्बा खुदी और मुसलमानों के लिए अलग मुल्क की अहमियत का शऊर पैदा किया। इलामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने उर्दू और फारसी में बैक वक्त शायरी की। इनके मशहूर मजमुआ कलाम में पयाम मशरिक, ज़बूर अजम, बांगे दरा, बाल जबरील और ज़रब कलीम शामिल हैं। आपके मजमुआ कलाम शिकवा और जवाब शिकवा ने मकबूलियत के रिकॉर्ड तोड़े। सियासतदान आपका सबसे नुमाया कारनामा नजरिया पाकिस्तान की तश्कील है, जो आपने 1930 में इलाहाबाद में मुस्लिम लीग के अजलास की सदारत करते हुए पेश किया था। यही नजरिया बाद में पाकिस्तान के कयाम की बुनियाद बना। हकीमुल उम्मत 21 अप्रैल 1938 को हालिक हकीकी से जा मिले। वो बादशाही मस्जिद के पहलू में आसूदाए खाक हैं। फातिमा तो ज़हरा, 92 न्यूज़, लाहौर। और बुलेटिन में शामिल अहम खबरें आप जान चुके हैं। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए 92 न्यूज़ UK।